मादर ग्रामी उम्मे फरवा ने पूछा, बेटा तुम इसने विवाह लेने गए थे तो वापस क्यों चले आए? अम्मा बड़ी देर से मैं कोशिश कर रहा हूँ, मगर मेरा चचा मुझे सर से पैर तक देखता है और ज़ारों कतार रोने लगता है। अम्मा मेरा चचा मुझे मरने की इजाजत नहीं देता। जज़ाकुमुल्लाह, रिवायत की फिक्र अख्तर लिखता है कि अभी जनाब कासिम खैमे के एक गोशे में दोनों घुटनों के बीच सर को रख के बैठ गए कि इतने में सर को उठाया, सर पे निहाल, सर खुशहाल, माथे पर खुशी, चेहरे पर खुशी। अपने फरमान ने पूछा, बेटा क्या हुआ? अम्मा बड़ी देर से जो बहाना तलाश कर रहे थे वो परवाना मिल गया। अम्मा क्या हुआ मेरा? अम्मा बाबा ने चलते चलते बाजू पर तावीज़ बांधा था। अम्मा तावीज़ को खोला, तावीज़ में लिखा था, हुसैन जब कासिम तुम्हारे पास आए तो उसे मरने से रोकना नहीं, उसको मैदान की इजाजत दे देना। कोई बंदा जब सिवाय अगर छोटा करने की इजाजत दे देना। जनाब कासिम उठे, अम्मा को खुदा हाफिज कहा। अम्मा खुदा हाफिज, दिल चाहता है कि ये फिक्रा भी कहा हो। अम्मा अब खैमे में नहीं आऊंगा। अम्मा अब खैमे में नहीं आऊंगा। लेकिन एक रिवायत के मुताबिक जब बहाना मिल गया, हुसैन ने तावीज़ पढ़ा, गश खा के एक मर्तबा गिर भी पड़े, होश में आए, तावीज़ को लिया, खैमे में आए कि अगर मेरे भाई की ये वसीयत है कि हम रोके नहीं तो भी मेरी भी ख्वाहिश है जनाब कुबरा के साथ। कासिम चले, घोड़े पर हुसैन ने खुद सवार किया। इतने कमसिन है कि खुद से घोड़े पर सवार नहीं हो सकते, सवारी पर सवार किया, दुआएं दी। कासिम खुदा हाफिज, चचा खुदा हाफिज कह रहा है। कासिम चले, दुश्मनों पर हमला आवर हुए। अर्ज़ा पहलवान को और उसके बेटों को कत्ल करके जब कासिम पलटे हैं, चचा की रिवायत की बुनियाद पर कासिम जब पलटे तो एक घोड़ा भी जनाब कासिम के पीछे पीछे चला। चचा की खिदमत में आए, कहा चाचा ये कैसा घोड़ा है, मेरे घोड़े मेरी सवारी के पीछे पीछे आ रहा है। हुसैन ने जो सवारी को देखा, हसन याद आ गए, कासिम ये कोई और घोड़ा नहीं है, ये तेरे बाबा हसन की सवारी है। ये दुश्मन ने ले लिया था, वो दुश्मन पामाल हो गया। कासिम फिर आए और ये मलाइन पर हमला आवर हो। आखिर कहां तक जंग करते? एक तरफ से तमाम यजीदियों ने, तमाम दुश्मनों ने हमला किया और एक रिवायत यहां तक के बताती है कि जनाब कासिम के साथ धोखा किया गया। कासिम तन्हा कासिम नहीं है, अली की शुजाअत लेके मैदान में आया था कासिम। अबू तालिब की जुर्रत लेके कासिम मैदान में आए थे। दुश्मनों ने जब ये देखा कि कासिम से कामयाब नहीं होंगे, एक मर्तबा कहा कि देखो खैमे की तरफ।
دشمن خیمے کی طرف ہے، ایک روایت بتاتی لالچ دیا، اور ایک بتایا اشارہ ایک دوسری طرف کیا۔ جب قاسم دیکھنے لگے تو اسی وقت جناب قاسم کے فرس مارا گیا، گھوڑے پہ نہ سنبھل سکے، اور اس وقت جناب قاسم نے گرتے گرتے آواز دی، اے میرے چچا میری مدد کو آئیے۔ اور جب تیزی سے حسین ادھر سے دوڑے تو دشمنوں نے جب دیکھا کہ حسین عباس اور علی اکبر کو لے کے آ رہے ہیں، کہیں حملہ تو نہیں کر دیں گے، تو ادھر کے گھوڑے ادھر، ادھر کے گھوڑے ادھر، بیچ میں حسن کا شہزادہ پامال ہو گیا، بیچ میں حسن کا شہزادہ پامال ہو گیا۔ حسین آگے بڑھے، جس میں ناظرین کے ٹکڑوں کو اپنے عبائے امامت میں سمیٹنے لگے اور روتے جاتے ہیں۔ حسین ایک جملہ ہے، بیٹا قاسم میں تیرا چچا تجھ سے شرمندہ، تو نے اپنے چچا کو بلایا لیکن تیرا چچا تیری مدد نہ کر سکا۔ اے میرے لال، اے میرے لال قاسم، تیرا چچا تجھ سے شرمندہ۔ اب قاسم کے ٹکڑے جب خیمے میں آئے، بیویوں میں کوہرا، محمد الہی کے مصطفیٰ، اے اللہ تجھے محمد و آل محمد کا واسطہ اس عظیم ترین عبادت کو قبولیت کا درجہ عطا فرما۔ اے اللہ حسین سچا حسین کا عزادار بننے کی توفیق عنایت فرما۔ اے اللہ تمام مومنین کے گناہوں کو معاف فرما، سب کی نیکیوں کو قبول فرما، سب کے کاروبار میں برکت عطا فرما۔ اے اللہ تجھے محمد و آل محمد کا واسطہ ہمارے ایک جائز عمل سے ہمارے مولا امام زمان کو راضی فرما، مولا کی ظہور میں تعجیل فرما، اور ہم سب کو مولا کے آباد انصار اشمار فرما۔ ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم۔ نہ دیا